तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। अभी हम अहद कदीम में से नहमिया की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और आज के प्रोग्राम में हम इस किताब के चौथे बाब का मुतालिया शुरू करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहूँगा। भाई नहमिया खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई इसहाक खुशामदीद। जी बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। अजीज नाजरीन, आप ये पूछ सकते हैं कि पुराने अहदनामे की तारीखी कुतब का मुताला करने का क्या फ़ायदा है? क्या ये पुरानी कौमों के लिए नहीं? और ये कि हम पुरानी कुतब से क्या सबक हासिल करते हैं? बाइबल हमें बताती है कि जो कुछ उन लोगों के साथ हुआ वो हमारे लिए नतीजा है, ताकि हम वही गलतियां ना दोहराएं जो उन्होंने की। हमने यरूशलेम की पुरानी जोग्राफियाई तरतीब देखी कि उसमें फसील और फाटक थे, और आज भी वो फाटक यरूशलेम शहर में मौजूद हैं। और अजीज़ों, वो फसील भी मौजूद है। हमें खुदा के कलाम पर यकीन है। बाइबल मुक़द्दस, जी हाँ, कलाम मुक़द्दस में सिर्फ कहानियाँ नहीं हैं, बल्कि ये खुदा का जिंदा कलाम है जो अटल है। इसलिए अजीज़ों, मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि पूरी तवज्जो से आज का हमारा ये प्रोग्राम आप सब देखिए। अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलकर नहमिया का चौथा बाब निकालें और नोट बनाने के लिए कॉपी और पेन साथ रखिए। और इस दौरान अगर आपका कोई भी सवाल हो तो हमें अरसाल कीजिए। भाई इसहाक, मैं चौथे बाब की पहली ता 14 आयात की तलावत करूँगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। लेकिन ऐसा हुआ कि जब सनबलत ने सुना कि हम शहर पनाह बना रहे हैं तो वो जल गया और बहुत गुस्सा हुआ और यहूदियों को ठट्ठों में उड़ाने लगा। और वो अपने भाइयों और सामरिया के लश्कर के आगे यूं कहने लगा कि ये कमज़ोर यहूदी क्या कर रहे हैं? क्या ये अपने गिर्द मोर्चा बंदी करेंगे? क्या वो कुर्बानी चढ़ाएंगे? क्या वो एक ही दिन में सब कुछ कर चुकेंगे? क्या वो जले हुए पत्थरों को कूड़े के ढेरों में से निकाल कर फिर नए कर देंगे? और तोबिया अमूनी उसके पास खड़ा था, सो वो कहने लगा, जो कुछ वो बना रहे हैं अगर उस पर लोमड़ी चढ़ जाए तो वो उनके पत्थर की शहर पनाह को गिरा देगी। सुन ले ऐ हमारे खुदा, क्योंकि हमारी हकारत होती है, और उनकी मुलामत उन्हीं के सर पर डाल, और असीरी के मुल्क में उनको गारतगरों के हवाले कर दे, और उनकी बदी को ना ढांक, और उनकी खता तेरे हजूर मिटाई ना जाए, क्योंकि उन्होंने मेमारों के सामने तुझे गुस्सा दिलाया है। गर्ज हम दीवार बनाते रहे और सारी दीवार आधी बुलंदी तक जोड़ी गई, क्योंकि लोग दिल लगाकर काम करते थे। पर जब सनबलत और तोबिया और अरबों और अमूनियों और अशूदियों ने सुना कि यरूशलेम की फसील मुरम्मत होती जाती है और दरारें बंद होने लगीं, तो वो जल गए। और सबों ने मिलकर बंदिश बांधी के अगर यरूशलेम से लड़ें और वहाँ परेशानी पैदा करें। पर हमने अपने खुदा से दुआ की और उनके सबब से दिन और रात उनके मुकाबले में पहरा बिठाए रखा। और यहूदा कहने लगा कि बोझ उठाने वालों का जोर घट गया और मलबा बहुत है, सो हम दीवार नहीं बना सकते। और हमारे दुश्मन कहने लगे कि जब तक हम उनके बीच पहुंचकर उनको कत्ल न कर डालें और काम मौकूफ न कर दें, तब तक उनको ना मालूम होगा ना वो देखेंगे। और जब वो यहूदी जो उनके आसपास रहते थे आए, तो उन्होंने सब जगहों से 10 बार आकर हमसे कहा कि तुमको हमारे पास लौट आना ज़रूर है। इसलिए मैंने शहर पनाह के पीछे की जगह के सबसे नीचे हिस्सों में जहाँ जहाँ खुला था, लोगों को अपनी अपनी तलवार और बर्छी और कुमान लिए हुए उनके घरानों के मुताबिक बिठा दिया।
तब मैं देखकर उठा और अमीरों और हाकिमों और बाकी लोगों से कहा कि तुम उनसे मत डरो, खुदावंद को जो बुजुर्ग और मुहीब है याद करो और अपने भाइयों और बेटे बेटियों और अपनी बीवियों और घरों के लिए लड़ो। भाई इसहाक, ये साफ है कि इस काम को रोकने के लिए नफसियाती जंग और धमकियों और बंदिशों का इस्तेमाल हुआ। आप हमें उन जंगों और धमकियों और बंदिशों का बताइए। भाई अयाद, कई सालों तक वहाँ जले हुए फाटक और टूटी हुई फसील ही थी। उससे शैतान खुश और खामोश था। खुदा के लोगों की मुखालफत की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि वो पहले ही रूहानी तौर पर शिकस्त खा चुके थे। जब रूहानी बहाली शुरू हुई, जब बहाली और ताजगी आई, तो ईमानदारों ने मुस्बत कदम उठाए और खुदावंद की आवाज़ सुनी और रूहानी काम किए, जिससे शैतान को गुस्सा आया। शैतान के बहुत से सिपाही हैं, हमने 3 को देखा। ये सनबलत और तोबिया और चशम थे, और ये ईमानदारों के दुश्मनों को जाहिर करते हैं, और ये भी कि शैतान रुकता नहीं है, क्योंकि मेरे लिए एक वाज़िया और कारामद दरवाज़ा खुला है और मुखालिफ बहुत से हैं। मुखालिफिन ने मुख्तलिफ तरीकों और मरहलों का इस्तेमाल किया, उन्होंने उनको ठट्ठों में उड़ाया। आपने बताया ये एक नफसियाती जंग है कि ये लोगों का हौसला तोड़ें और उनको महसूस हो कि वो कुछ नहीं कर सकते, कि वो कमज़ोर हैं और जो उन्होंने शुरू किया उसको मुकम्मल करने के काबिल नहीं हैं। सनबलत जल गया, उसको गुस्सा आया क्योंकि उसको लगा कि उनकी अहमियत बढ़ जाएगी। हम नहीं चाहते कि कोई दूसरा अहम बने। जी, ये जलन है। वो उससे जल गए थे कि खुदा के लोग फिर उठकर खड़े हो गए हैं। उसने कहा, ये कमज़ोर यहूदी क्या कर रहे हैं? क्या वो ये सब कुछ कर जाएंगे? नहीं, वो इसे जारी नहीं रख सकते। क्या वो कुर्बानी चढ़ाएंगे कि दीवार को महफूज करें? नहीं, ऐसा नहीं होगा। क्या एक दिन में काम कर लेंगे? नहीं, उसके लिए सालों चाहिए। ये उन पर जाहिर था। लेकिन भाई अयाद, मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि तोबिया ने कहा, परेशान ना हो, उनको दीवार बनाने दो। उस पर एक लुम्बड़ी भी चढ़ जाए तो वो दीवार गिर जाएगी। यानी उसका कहना ये था कि अगर ये काम कर भी जाए तो इनकी दीवार इतनी मजबूत नहीं कि वहाँ खड़ी रहे, वो गिर जाएगी। मतलब आजकल की जुबान में इसको सर्द जंग कहते हैं। यहाँ कोई घोड़े और हथियार और हमला नहीं है, लिहाजा इससे हमें अपनी रूहानी जिंदगी और जंग के लिए सबक मिलता है। कभी कभार शैतान शेरे बब्बर की तरह आता है और कभी सांप की तरह। हम होशियार रहकर खुद को खुदाउन में कैसे महफूज रखें? जी भाई आयाद, असल में इस कहानी से अहम सबक मिलता है कि जब शैतान मुझ पर शदीद हमला करे, उसका मतलब है रूहानी तौर पर सही सिमत में हो। आप सामीन से कहेंगे कि जब मैं टीवी पर एक आम प्रोग्राम देखूं तो उसको कुछ नहीं होता, पर जब इस पर मसीही या बाइबली प्रोग्राम देखूं जैसे कि कुलुल किताब, तो टीवी चलना बंद हो जाता है, बिजली चली जाती है या और कुछ हो जाता है। आजकल सब जवानों के पास घर पर कंप्यूटर मौजूद हैं, उस पर कोई और प्रोग्राम लगाओ या गेम्स खेलो या वो बिल्कुल सही चलता है। लेकिन अगर कोई रूहानी चीज़ करें या उसको देखें तो वो बंद हो जाता है, वो काम नहीं करता। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, हज़ारों मिसालें हैं। इससे परेशान ना हो, बल्कि यकीन करें। एक गीत का मिसरा है कि बहुत सी जंगें फतह की निशानी हैं। अगर मैं गलत होता तो क्या शैतान मुझ पर हमला करता? बल्कि वो तो मुझसे खुश होता। पर जैसे ही मैं सही काम करूं जिससे खुदा को जलाल मिले, तो शैतान और उसके सिपाही मुझ पर हमला करते हैं। दरअसल मैं नहमिया के रद्द-ए-अमल की तारीफ करता हूँ। आपने तैयार होने की बात की। नहमिया तैयार था क्योंकि वो खुदा पर भरोसा रखता था, इसलिए जब वो उसके पास आए तो उसने उनको जवाब नहीं दिया। भाई अयाद, कभी कभी हम ये गलती करते हैं। अक्सर तंज हमें मजबूर करता है कि कोई ऐसा अमल करें और खुदावंद की खिदमत करते हुए गुस्सा करें कि ये हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, हमने उनके साथ क्या किया है, वो ऐसे क्यों कहते हैं। तो हम इस जंग में शामिल हो जाते हैं कि उनको कैसे जवाब दें, और हमारी तवज्जो उस पर रहती है कि लोगों ने क्या बोला, आपने मेरे बारे में क्या कहा, मैंने आपके बारे में क्या कहा। और आप जानते हैं कि यूं हम अपना मकसद खो देते हैं। ये करना नहायत खतरनाक है, और नहमिया इस जाल में नहीं फंसा। बहुत खूब भाई नहमिया ने दुआ की। जी मैं उसकी बिल्कुल। दुआ पर हैरान हूँ। मुझे लगा वो कहेगा कि ऐ खुदावन ये गुनाह उनके ज़िम्मे ना लगा, लेकिन उसने दुआ की और उनकी मुलामत उन्हीं के सर पर डाल। क्या दुश्मनों के लिए बदला मांगना दुरुस्त है? वक्फे से वापस आकर हम इसका जवाब लेंगे।
नाजरीन, एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नहमिया की किताब में काम को मौकूफ करने की 7 कोशिशें हैं। ये दूसरे बाब की 19वीं आयत और चौथे बाब की पहली 3 आयत में है। सनबलत और जशम और तोबिया ने नहमिया को ठट्ठों में उड़ाया। चौथे बाब में दुश्मन ने लश्कर के हमले से धमकाया और 5वें बाब में सनबलत और जशम ने कोशिश की कि नहमिया को यरूशलेम से बाहर जाने पर आमादा कर लें। फिर छठे बाब में सनबलत ने नहमिया को झूठे इल्जामात से डराया और छठे बाब में समिया और बाकियों ने नबियों को उजरत पर रखा कि नहमिया के खिलाफ पेशन गोई करें। और आखिरकार छठे बाब में तोबिया ने यरूशलेम में जासूस भेजे और नहमिया को चिट्ठी भेजी। एक बार फिर से खुशामदीद। अभी हम नहमिया के चौथे बाब का मुतालिया कर रहे हैं। भाई, वक्फे से पहले मैंने आपसे पूछा था, क्या नहमिया की बदला देने की दुआ दुरुस्त थी? दर हकीकत चौथी आयत में नहमिया ने खुदावंद से कहा, सुन ले ऐ हमारे खुदा, यानी उनकी बातें सुन, क्योंकि हमारी हकारत हुई है और उनकी मलामत उन्हीं के सर पर डाल और असीरी के मुल्क में उनको गार तागरों के हवाले कर दे और उनकी बदी को ना ढांक और उनकी खता तेरी हजूर मिटाई ना जाए, क्योंकि उन्होंने मेमारों के सामने तुझे गुस्सा दिलाया है। और मैं कहूँगा कि हमें ये याद रखना है कि नहमिया की दुआ शरीयत के मुताबिक थी और शरीयत में रास्तबाज लोगों ने बदला मांगा। क्यों? क्योंकि दूसरे लोग खुदा के जलाल से जलते थे। इसकी वजह देखें। यहाँ पर हम देखते हैं कि नहमिया ने बदला मांगा कि खुदावन, उन्होंने तुझे गुस्सा दिलाया, तेरे खिलाफ गुनाह किया। और वो यहाँ पर खुदा से कहता है कि इसलिए अपना जलाल जाहिर कर और उनको बदला दे। पर मैं कहूँगा कि ये नए अहदनामे की रूह से मुख्तलिफ है। हम फजल के दौर में रह रहे हैं और मसीह ने कहा, अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। और हम यहाँ पर देखते हैं कि नहमिया दुआ करता है लेकिन वो बदला मांगता है। लेकिन यहाँ पर सवाल यह है कि हम बदले के लिए दुआ क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये बाइबल की तालीम है। भाई, क्या यहाँ पर नए और पुराने अहदनामे के बीच तजाद है या इंसान की काबिलियत में फ़र्क आया कि वो नए अहदनामे में बदला ना मांगे बल्कि वो माफ़ कर दे? देखें भाई, मैं कहूँगा दोनों बातें हैं। जब हम फजल के दौर में रह रहे हैं तो ये शरीयत से बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैं कहूँगा कि क्योंकि नए अहदनामे में ईमानदार की फितरत बिल्कुल मुख्तलिफ है, क्योंकि ईमानदार में खुदा का पाक रूह बसता है कि वो मसीह की मानंद बने। और मसीह ने सिर्फ इसकी तालीम ही नहीं दी बल्कि सलीब पर इसकी मिसाल भी दी है। ऐ बाप, इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और मैं फिर से ये बात कहूँगा कि बाइबल हमें कभी भी बदला मांगने की तालीम नहीं देती। खुदाम फरमाता है, इंतकाम लेना मेरा काम है और मैं ही बदला दूंगा। बल्कि सिखाया कि और दूसरों पर मेहरबान और नरम दिल हो, और जिस तरह खुदाम ने मसीह में तुम्हारे कसूर माफ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर माफ करो। शरीयत में लिखा है कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखो, पर फजल में इंसान खुदा से पैदा हुआ और उसे चाहिए कि पड़ोसियों के साथ साथ दुश्मनों से भी मोहब्बत रखे। क्या ऐसा ही है? हम 2 और बातों का इजाफा करते हैं। पहली, पुराने अहदनामा में शरीयत के दौर की बरकतें ज़मीनी थी, तो ज़मीन के मामला पर तनाज़ा यानी दुश्मनों से लड़ना और बाकायदा हथियारों के साथ फतह या शिकस्त पाना नए अहदनामा में रूहानी बरकतें हैं। हमारी कश्ती खून या गोश्त से नहीं है। दूसरी और आखिरी चीज़, पुराने अहदनामा में दीनदार लोग मसीह के मुंतज़र थे और जो आखिरी वक्त पर आकर दुनिया पर सल्तनत करेगा, इसलिए ये दुश्मनों से इंतकाम लेने से मुंसलिक है। और आज फजल के दौर में हमें इंतज़ार है कि मसीह आकर कलीसिया को आसमान पर ले जाए। ये नजात से मुंसलिक है। यानी आज हम बदला नहीं मांगते,
پر ہم تو روحوں کی نجات اور مسیح کی آمد کے منتظر ہیں، کیونکہ دیکھیں یہ فضل کا دور ہے اور ہم مسیح کے منتظر ہیں۔ یہ مسیح کے صبر کا دور ہے۔ مسیح اس سب بے عزتی کے باوجود صبر سے کام لیتا ہے، تو ہم جی، صبر کریں اور بالکل لوگوں صحیح، سے محبت رکھیں۔ پر خدا برائی کا بدلہ دیتا ہے۔ بالکل۔ صحیح۔ عدالت کا دن آئے گا اور لکھا ہے جس طرح آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے اس کے بعد بعد عدالت کا ہونا ضرور مقرر ہے۔ جی چلیے مہمانوں کا سوال لیتے ہیں۔ جی کس کا سوال ہے؟ 9ویں آیت میں لکھا ہے، پر ہم نے اپنے خدا سے دعا کی اور ان کے سبب سے دن اور رات ان کے مقابلہ میں پہرا بٹھائے رکھا۔ نہمیہ نے دعا کی اور پہرا بٹھایا۔ کیا دعا کافی نہیں تھی؟ کیا پہرا بٹھانا ایمان کے خلاف ہے؟ بھائی یہ سوال جائز ہے، کیا دعا کافی نہیں؟ نہمیہ نے دعا کی اور پہرا بٹھایا، کیا اسے دعا پر یقین نہیں؟ جیسے آپ نے کہا کہ شیطان مختلف طریقوں سے آتا ہے، پہلے وہ چلاک سانپ کی طرح آیا کہ نفسیاتی لڑائی کرے، جب اس نے کام نہ کیا تو شیر ببر کی طرح آیا۔ یہ وہ لڑائی ہے جہاں ہمیں ہتھیار استعمال کرنا ہے۔ سوال یہ ہے کہ نہمیہ نے ہتھیار پر تکیہ کیا یا خداوند پر؟ اور اس نے پہلے دعا کی پھر پہرا بٹھایا، تو اس نے خداوند پر تکیہ کیا۔ اس کا انحصار کا مطلب یہ نہیں کہ ان آلات کا استعمال نہ کرے جو خدا نے دیے ہیں۔ اس کو واضح کرنے کے لیے ایک عملی مثال ہے۔ میں کسی بیماری سے بیمار ہوں اور مجھے یقین ہے کہ خداوند دعا کے بغیر بھی مجھے شفا دے سکتا ہے۔ میرا ایمان ہے، پر خداوند دوا کا استعمال کرتا ہے۔ اگر میں اس کو لے لوں تو کیا میرا ایمان نہیں کہ خداوند مجھے شفا دے گا؟ خداوند دوا کو بھی استعمال کر کے مجھے شفا دیتا ہے۔ یہ ایسا ہی ہے، صرف مجھے دعا ہی نہیں کرنی چاہیے، جبکہ خدا نے خود اس وقت ہتھیار کے استعمال کی اجازت دی تھی، کیونکہ برکتیں زمینی تھیں اور جنگ ہتھیاروں کے ساتھ ہی ہوتی تھی۔ دیکھیں خداوند نے ان کو ہتھیار دیے، انہوں نے دعا کر کر ان پر بھروسہ کیا۔ لہٰذا ہم سب کو اپنی قابلیت کا استعمال کرنا چاہیے، پر خدا سے جدا ہو کر نہیں۔ بالکل ہم خدا پر تکیہ کریں کیونکہ اس نے ہمیں اس قابل بنایا۔ صحیح۔ بھائی نہمیہ دوسری آیت میں لوگوں کے لیے منفی بات ہے اور لکھا ہے یہ کمزور یہودی کیا کر رہے ہیں۔ یہ سنجیدہ الفاظ ہیں، پر خود یہودا کے لوگوں نے 10ویں آیت میں کہا بوجھ اٹھانے والوں کا زور گھٹ گیا اور ملبہ بہت ہے۔ میں دوسری اور 10ویں آیت کو جوڑنا چاہتا ہوں۔ دشمنوں نے کہا کہ وہ کمزور ہیں، انہوں نے خود بھی کہا کہ وہ کمزور ہیں۔ میں کہنا چاہوں گا کہ اس سے خداوند کے لوگوں کو منفی پیغام جاتا ہے، ان کا حوصلہ کم ہوتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ دشمن کا کام یہی ہے کہ وہ ناکامی اور کمزوری کی روح کو لوگوں میں متحرک کرے اور وہ ناکام ہو جائیں۔ اور مجھے یاد ہے کہ پولس رسول نے اپنے شاگرد تموتیس کو ناکامی سے خبردار کیا تھا، کیونکہ خداوند نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بلکہ قدرت اور محبت اور تربیت کی روح دی ہے۔ تو اتنی بڑی مشکل کے باوجود نہمیہ نے دعا کی اور لوگوں کو حوصلہ بخش پیغام دیا کہ لوگ اپنے گھرانے کے مطابق بیٹھیں تاکہ وہ ان کی حفاظت کریں اور ان کے لیے لڑیں، اور اس طرح دشمن کی دھمکی ضائع ہوئی۔ دراصل دشمن ہمیشہ باہر سے حملہ کرتا ہے، پر وہ غصے اور غم کے ذریعے اندر سے بھی حملہ کرتا ہے، اور وہ کمزوری اور ناکامی اور کام کو نامکمل کرنے کی روح کو بھیجتا ہے۔ بھائی میں اس پر عملی طور پر بات کرنا چاہوں گا۔ بہت بار خدا کے لوگ دشمنوں کی منفی اور غصہ بھری باتیں سنتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان میں کوئی قابلیت نہیں، نہ اس ملک میں رہتے ہوئے ان کا کوئی حق ہے، اور وہ دوسرے، تیسرے یا چوتھے درجے کے شہری ہیں۔ اب مسئلہ تب آتا ہے جب مسیحی جس کا تعلق خدا سے ہے وہ ان باتوں پر یقین کرے اور اپنے غیر ضروری کردار سے مطمئن ہو کر مسیح میں اپنی اہمیت کو بھول جائے۔ جی، لہٰذا آج کے مسیحیوں کو آپ کیا تنبیہ کریں گے؟ ہم مسیحی ہوتے ہوئے اپنے لیے خدا کی مرضی کو سمجھیں، اور یہ بھی کہ مسیحی ایماندار کلام کے مطابق خدا پر تکیہ کرتا ہے۔ وہ خود میں کمزور ہے، پر اس فضل سے جو مسیح میں ہے وہ مضبوط ہے۔ اور یہاں پر میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے پاس قدرت کا چشمہ ہے، کیونکہ افسیوں کے خط میں لکھا ہے کہ قدرت کا سرچشمہ قادر مطلق خدا ہے، جس نے خداوند یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا، اور خدا کی قدرت مسیح کے جی اٹھنے میں ظاہر ہوتی ہے۔ خداوند کو جو بزرگ اور محیب ہے یاد کرو، اور یہ فتح کی پکار تھی۔
اور ہم یسوع مسیح کو یاد کرتے ہیں جو مردوں میں سے جی اٹھا۔ میں کہوں گا کہ جس میں ہمارے لیے تمام قدرت پنہا ہے۔ بہت خوب، آئیں ایک وقفہ لیں اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بھائی اسحاق، ہمیں 15ویں آیت سے باب کے آخر تک کچھ سبق سیکھنا چاہیے کہ نہمیہ کے پہرا بٹھانے کے بعد سب کام کیسے ہوا۔ ہمیں اس سے کچھ سبق حاصل کرنا چاہیے۔ 6 آیت میں لوگوں کے بارے میں لکھا ہے، لوگ دل لگا کر کام کرتے تھے، جب یہ روح ہو تو کوئی ایسی مشکل نہیں جسے وہ پار نہ کر سکیں۔ ان کو جنگ اور دشمنوں کی مخالفت کا سامنا تھا۔ جب دشمنوں کو پتہ چلا کہ وہ ان کی چال جان گئے تو وہ پیچھے ہٹے، اور نہمیہ نے ایک سبق سیکھا۔ لوگوں نے ایک ہاتھ میں ہتھیار پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے کام کیا۔ لوگوں کے 2 گروہ تھے، ایک نے کام کیا اور دوسرے نے پہرا دیا تھا۔ انہوں نے ایک ساتھ مل کر کام کیا اور دوسرے ہاتھ سے لڑائی۔ یہ بہت کامیاب طریقہ ہے۔ آج دنیا کے کامیاب ممالک نہمیہ 4 باب کا طریقہ استعمال کرتے ہیں۔ کوئی ملک فوج کے بغیر مضبوط نہیں ہے۔ ترقی کرنے کے لیے فوج کا منصوبہ ہونا ضروری ہے۔ اگر فوج کمزور ہو تو ساری ترقی ضائع ہو جائے گی۔ نہمیہ نے یہی کیا کہ تعمیر کے کام کے ساتھ ساتھ پہرے پر بھی لوگوں کو موجود کیا۔ 17ویں آیت میں ایسی بات کا ذکر ہے، ہر ایک اپنے ایک ہاتھ سے کام کرتا اور دوسرے میں اپنا ہتھیار لیے پھرتا تھا۔ اور یہ ہمارے لیے روحانی سبق ہے کہ آج جنگوں میں جب ہم خداوند کا کام کرتے ہیں تو ہمارے سامنے دشمن آتے ہیں۔ مثلاً ایک مبشر خداوند کا کام کرتا ہے اور لوگوں کو نجات کی دعوت دیتا ہے، پر شیطان اس کو چھوڑتا نہیں ہے۔ اس لیے اسے ہوشیاری سے ایک ہاتھ سے کام کرنا اور دوسرے ہاتھ میں ہتھیار پکڑنا چاہیے۔ یہی افسیوس کے 6 باب میں خدا کے مکمل ہتھیار ہیں۔ استادوں کے لیے شیطان جھوٹے استاد لائے گا۔ کلیسیا کے ایمانداروں کو بھی شیطان چھوڑتا نہیں ہے، بلکہ ان میں تفرقے ڈالتا ہے۔ اس لیے بزرگوں کو چاہیے کہ اس پر غور کریں۔ ہمیں چاہیے کہ کام کے ساتھ ساتھ ہتھیار کو پکڑے رہیں، ایک ہاتھ سے کام کریں اور دوسرے ہاتھ میں اپنا ہتھیار رکھیں۔ ایک ایماندار کو کام کرنے کے ساتھ ساتھ شیطان کے کام کے خلاف بھی لڑائی تو کرنی ہوگی۔ خدمت میں ایک خادم کا ہتھیار یہ ہے کہ خدا سے براہ راست رابطہ رکھ کر دعا کے ذریعے خدمت کی حفاظت کرے، ورنہ اس کی خدمت اور روحانی تعمیر کو خطرہ ہے۔ ٹھیک کہا؟ دیکھیں بھائی، جو روحوں کی تلوار ہے وہ اس کا صحیح۔ استعمال کرے۔ یقیناً مہمانوں میں سے کسی کا سوال ہوگا تو پوچھتے ہیں۔ 14ویں آیت کے دوسرے حصے میں لکھا ہے، اپنے بھائیوں اور بیٹے بیٹیوں اور اپنی بیویوں اور گھروں کے لیے لڑو۔ تو جب خاندان کی بات ہو تو کیا میں ایسے ہی دفاع کروں یا اپنے دشمن کے ساتھ محبت اور معافی کے ساتھ پیش آؤں؟ جی، اگر مجھے اور میرے خاندان کو خطرہ ہو تو کس حد تک اس خطرے سے اپنا دفاع کروں یا محبت اور معافی کے چلتے ہتھیار پھینک دوں؟ مجھے بتائیے میں کیا کروں۔ دیکھیں، میں کہوں گا کہ نہمیہ کے مطالعے سے ہم نے یہ سیکھا کہ وہ جلد ہی بھاگ کر خداوند میں پناہ لیتا ہے۔ ایک مختصر سی دعا کریں تو خداوند آپ کو ان حالات سے نکال دے گا۔ اور ایمانداروں نے بہت خطروں اور بہت مشکلات کا سامنا کیا، اور آخری منٹ پر خطرہ ٹل گیا اور خداوند نے ان کو بچا لیا۔ اور خداوند نے کہا، جو تلوار کھینچتے ہیں وہ تلوار سے جائیں گے۔ ہلاک کیے جائیں گے۔ اور پھر پطرس نے لکھا، کیونکہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا ہے تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو۔ یہ کیا ہے؟ نہ اس نے گناہ کیا اور نہ اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات نکلی، نہ وہ گالی کھا کر گالی دیتا تھا اور نہ دکھ پا کر کسی کو دھمکاتا تھا، بلکہ اپنے آپ کو سچے انصاف کرنے والے کے سپرد کر دیتا تھا۔ اگر خدا نے خطرے کی اجازت دی تو اس کی مرضی پوری ہوئی، لیکن اس میں مسیحیوں کے لیے عام اصول نہیں کہ وہ کس طرح سے کام کریں، کیونکہ خداوند ہی صحیح وقت پر ہمارا مددگار ہوتا ہے۔ تو ایسے حال میں خداوند کے پاس جائیں۔ اگر میں اس کے ساتھ رفاقت رکھوں تو وہ مجھے بتائے گا کہ کیا جی۔ کروں۔ ہم آخری سوال لیں گے۔ 18ویں، 19ویں اور 20ویں باب میں نرسنگے کا ذکر ہے، اور ہمیں معلوم ہے کہ پرانے عہد نامہ میں نرسنگا جنگ میں استعمال ہوتا تھا، اور انہوں نے اسے یہاں پر استعمال کیوں کیا؟ دوسرا سوال،
یہ واضح ہے کہ انہوں نے دن رات کام کیا، اور انہوں نے اتنا کام کیوں کیا؟ صحیح، دو سوال ہیں، ایک نرسنگے کے بارے میں اور دوسرا کام کے بارے میں۔ کیا نرسنگے کا استعمال جنگ کے علاوہ بھی ہوتا تھا؟ جب کسی قوم پر حملہ ہوتا تھا تو وہ نرسنگے کو پھونک کر جنگ کا اعلان کیا کرتے تھے، اور ان کو خطرہ تھا۔ ہم نے 8ویں آیت میں پڑھا، اور سبوں نے مل کر بندش باندھی کہ آ کر یروشلم سے لڑیں اور وہاں پریشانی پیدا کریں، کیونکہ میں کہوں گا کہ شہر کے دفاع کے لیے سب کا اکٹھا ہونا ضروری تھا، تاکہ لوگوں اور خاندانوں کی حفاظت کریں اور ہر ایک اپنے خاندان کی حفاظت کرے۔ اس کے ذریعے لوگوں کو خطرے سے آگاہ کیا۔ جی، میں یہاں پر کہوں گا تاکہ تمام پہرے والے حملے کی وجہ کو جانیں، جہاں نہمیہ اور اس کے لوگ تھے۔ مونا نے ان کے کام کے وقت کا پوچھا۔ انہوں نے رات دن مسلسل کام کیا۔ کیا دیوار کی تعمیر سے ہمیں کوئی سبق ملتا ہے؟ یہ بتائیے۔ دیکھیں، میں یہاں پر یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ نہمیہ یہ چاہتا تھا کہ یہ کام جلد سے جلد مکمل ہو جائے، اور ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ ساری دیوار 52 دن میں مکمل ہوئی، اور اس کے لیے محنت اور کام کی ضرورت تھی، اور انہوں نے اپنے آرام کا دھیان نہیں رکھا۔ یہ ایمانداروں کے لیے سبق ہے، اور میں کہوں گا کہ خدا مجھے ہر روز یہ موقع دیتا ہے کہ میں اس کو عزت اور جلال دوں۔ پہلے کرنتھیوں کے 15ویں باب میں پالوس نے یہ کہا کہ بس اے میرے عزیز بھائیو، ثابت قدم رہو اور قائم رہو، اور خدا کے کام میں ہمیشہ افزائش کرتے رہو، کیونکہ یہ جانتے ہو کہ تمہاری محنت خدا میں بے فائدہ نہیں، اور میں کہوں گا یہ سچ ہے۔ بھائی نہمیہ، مجھے آپ کی ایک بات یاد آئی۔ سالوں پہلے میں نے آپ سے کہا میں اس خاص خدمت سے تھک گیا ہوں، اب مصیبت کا وقت ہے، جی، آرام کا وقت آئے گا۔ یہ جاننا اچھا ہے دنیا میں ہوتے ہوئے روحانی کام اور محنت کا وقت ہے، جی، اور بہت جلد ہمیں خداوند کے ساتھ آرام ملے گا۔ آمین۔ یقیناً آج کے کلام سے ہم نے سیکھا ہے۔ آپ نے کیا سیکھا؟ ہمیں کچھ بتائیے۔ منفی پیغام سے خدا کی برکت میں رکاوٹ آتی ہے۔ بنی اسرائیل کے کام میں 40 سال رکاوٹ آئی کیونکہ انہوں نے اس خبر پر یقین رکھا، وہ خبر جو 10 جاسوس ان کے پاس لائے۔ صحیح۔ 9ویں آیت ہے، پر ہم نے اپنے خدا سے دعا کی اور پیرا بٹھائے رکھا، یعنی ہمیں دعا کر کے کام کرنا ہے، کیونکہ جنگ کے دن کے لیے گھوڑا تو تیار کیا جاتا ہے، لیکن فتح یابی خداوند کی طرف سے ہے۔ جی بتائیے۔ شریعت میں لکھا ہے کہ پڑوسی سے محبت رکھو، پر فضل کی قابلیت لامحدود ہے۔ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو۔ اسٹیفنس نے مصیبت میں بھی خداوند کا جلال دیکھا، خداوند نے اس کو اپنا جلال دکھایا، اسے درد نہیں ہوا۔ بہت خوب۔ جی میں نہمیہ کے حال سے متاثر ہوں، اس نے دشمنوں سے بات نہیں کی۔ ہم بھی شیطان سے بات نہ کریں، کیونکہ اس سے ہمارے مقصد میں رکاوٹ آتی ہے۔ بہت خوب، خداوند آپ کو برکت دے۔ خدا کے فضل سے ہم اس گفتگو کو اگلی قسط میں جاری رکھیں گے۔ خدا آپ کو شکریہ، برکت دے۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے